अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय फिल्म फोकस चैनल। जी तो दोस्तों, आज हम आपको ऐसी शख्सियत की कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसने फैशन, मीडिया और कारोबार में अपनी अलग पहचान बनाई। वो जो पहले एक दोस्त और स्टाइलिश के तौर पर मशहूर हुई, फिर अपने रियलिटी शो और कामयाबियों के जरिए आलमी शोहरत हासिल की। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं किम कार्दाशियन की। जी तो दोस्तों, उनकी ज़िंदगी में बहुत सी इंटरेस्टेड कहानियाँ, अफेयर्स और तनाज़ात छुपे हैं। उनके ताल्लुकात और शादियों ने मीडिया में खूब जगह बनाई और उनकी हर एक बात खबरों की जीनत बनी रही। तो दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि किम की शोहरत का सफ़र एक मतनाज़ा वीडियो से शुरू हुआ था, या कि उन्होंने कामयाब ब्रांड्स बनाकर दुनिया भर में अपनी अलग पहचान बनाई, और कैसे उनकी जिंदगी के हर मोड़ ने उनको और मशहूर बना दिया। आज हम आपको कार्दाशियन की जिंदगी की वो बातें बताएंगे जो शायद आपको मालूम ना हो। तो हमारी वीडियो के साथ रहिएगा और जानिएगा कैसे एक आम स्टाइलिश से दुनिया की सबसे मशहूर कारोबारी खातून और टीवी स्टार बनी। मेरे प्यारे दोस्तों, एक अमेरिकी मशहूर शख्सियत, मॉडल, बिजनेस वूमन और टीवी स्टार है। वो 21 अक्टूबर 1980 को लॉस कैलिफोर्निया में पैदा हुई। वो अपने रियलिटी टीवी शो की वजह से दुनिया भर में मशहूर हुई, जो उनके खानदान की रोजमर्रा जिंदगी पर मबनी था। अमेरिका के शहर लॉस एंजलिस में रहती हैं, जहां वो एक आलीशान घर में मुकीम है। इसके अलावा वो फैशन और खूबसूरती की दुनिया में भी एक मशहूर नाम है और अपनी ब्रांड स्कीम्स और KKW के जरिए कारोबारी कामयाबियां हासिल कर चुकी हैं। लोगों को मजीद बताती चलूं, किम कार्दाशियन के कई मशहूर अफेयर्स रहे हैं जो मीडिया में भी खूब ज़ेरे बहस रहे। यहाँ उनके चंद नुमाया अफेयर्स का जिक्र करती चलूं। जी तो मेरे दोस्तों, किम कार्दाशियन का रे जे का पहला मारूफ अफेयर रैपर और गुलकार RJ के साथ था। उनका एक मशहूर वीडियो लीक हुआ था जिसने किम को आलमी सतह पर शोहरत दी। तो किम कार्दाशियन का दूसरा अफेयर रेगी बुश के साथ था, जो कि एक अमेरिकी फुटबॉल खिलाड़ी थे। जी तो दोस्तों, इन दोनों का ताल्लुक कई साल तक रहा, लेकिन 2010 में उनकी अलहदगी हो गई। किम कार्दाशियन का तीसरा अफेयर कैरी हैम्फेरिस के साथ भी था, जो कि NBA खिलाड़ी थे। जी तो दोस्तों, दोनों की शादी भी हुई थी, लेकिन ये शादी सिर्फ 72 दिन तक चली। तो किम कार्दाशियन का चौथा अफेयर कैन्वी वेस्ट का सबसे तवील और अहम अफेयर और शादी मारूफ कैनवा वेस्ट के साथ हुई। दोनों की 2014 में शादी और उनके 4 बच्चे भी हैं, लेकिन 2021 में उनकी अलहदगी हो गई। जी तो दोस्तों, पैटी डेविसन का हालिया अफेयर कॉमेडियन पैटी डेविसन के साथ भी रहा, जो कि ताल्लुक मीडिया की तवज्जो का मरकज भी बना रहा। जी तो दोस्तों, उसे सबसे पहले पेरिस हिल्टन की दोस्त और स्टाइलिश के तौर पर मीडिया की तवज्जो हासिल की, लेकिन किम कार्दाशियन सुपरस्टार उसने 2003 में अपने उस वक्त के बॉयफ्रेंड रे जे के साथ फिल्माया था। 2007 में रिलीज होने के बाद उसे वसी तौर पर नोटिस मिला। इस साल के आखिर में वो और उसके खानदान पर जाहिर होना शुरू हुआ। रियलिटी टेलीविजन सीरीज कैंपेन और इसके अलावा कार्दाशियन, जो कि 2021 तक नशर होती रही, उसकी कामयाबी ने 3 स्पेन ऑफ शोज की तश्कील का बाइस भी बना। जी तो दोस्तों, कार्दाशियन ने ऑनलाइन और मुतअद्दिद सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर एक नुमाया मौजूदगी तैयार की है, जो कि ट्विटर और इंस्टाग्राम पर उसके लाखों पैरोकार हैं। बहनों करंटी और खलो के साथ उसने फैशन बुटीक चैन डैश का आगाज किया, जो 2006 से 2018 तक चलती रही। जी तो दोस्तों, मैं आप लोगों को मजीद बताते चलूं, किम कार्दाशियन की शोहरत का आगाज एक मतनाज़ा वीडियो से हुआ, जो कि 2007 में लीक हुई थी।
یہ ویڈیو ان کے اور گلوکار RJ کے درمیان تھی، جس نے ان کو راتوں رات خبروں کی زینت بنا دیا، لیکن اس ویڈیو کے بعد بھی مختلف طریقوں سے اپنی شہرت کو برقرار رکھا اور مزید بڑھایا۔ جی تو دوستو، کم کارڈیشین، جس کا نام فارچیون میگزین کی 2023 میں سب سے زیادہ طاقتور خواتین کی فہرست میں شامل تھا۔ ٹائم میگزین نے کارڈیشینز کو 2015 کے 100 بااثر لوگوں کی فہرست میں شمار کیا۔ دونوں ناقدین اور مداحوں نے اسے مشہور ہونے کی وجہ سے، بہت ہی مشہور ہونے کی وجہ سے تصور کی مثال کے طور پر بیان کیا گیا۔ وہ 2021 میں ایک ارب پتی بن گئی اور فوربس کے مطابق 2024 تک اس کی مالیت 1.7 بلین امریکی ڈالر ہے۔ جی تو دوستو، کارڈیشینز جیل میں اصلاحات اور معافی کے لیے لابن کر کے سیاسی طور پر زیادہ فعال ہو گیا ہے۔ کینی ویسٹ کے ساتھ اس کے ساتھ تعلقات کو بھی میڈیا میں نمایاں کوریج ملی ہے۔ ان دونوں کی شادی 2014 سے 2022 تک ہوئی تھی اور ان کے 4 بچے بھی ہیں۔ جی تو دوستو، کم کارڈیشین کی بڑی بہن کورنٹی، ایک چھوٹی بہن خلو اور ایک چھوٹا بھائی روب ہے۔ ان کی والدہ سٹارک جو ڈش نسل سے تعلق رکھتی ہیں، جبکہ ان کے والد ارمیائی نسل کے ہیں۔ 1991 میں ان کے والدین نے طلاق لے لی اور ان کی والدہ نے بروس جینس سے شادی کی۔ 1976 کے سمر اولمپکس کے فاتح بنی اور اپنی والدہ کی دوبارہ شادی کے نتیجے میں کم کارڈیشین نے سوتیلے بھائیوں برٹ، برینڈن اور بروڈی کو حاصل کیا۔ جی تو دوستو، کم کارڈیشین نے میری ماؤنٹین ہائی اسکول میں تعلیم حاصل کی۔ لاس اینجلس میں ایک رومن آل گرلز اسکول۔ 1994 میں اس کے والد نے قتل کے مقدمے کے دوران فٹ بال کھلاڑی OJ سمپسن کی نمائندگی کی اور اس کے بعد سمپسن کارڈیشین کے گاڈ فادر تھے۔ 2023 تک کارڈیشین R&B گلوکار اور اداکارہ برینڈی ریجی کی بہن کے لیے ذاتی اسٹائلسٹ کے طور پر کام کر رہی تھی۔ بعد میں بہن بھائیوں کی والدہ اور مینیجر سونجا نوروڈ نے الزام لگایا کہ 2004 میں اس نے کارڈیشین کو اپنے امریکی ایکسپریس کریڈٹ کارڈ پر ایک اور صرف ایک خریداری کرنے کا اختیار دیا تھا، اور اس کے باوجود کارڈیشین اور اس کی بہن خلو اور کورنٹی نے $120,000 سے زیادہ خرچ کیا۔ اس کارڈ پر غیر مجاز چارجز میں نوروڈ نے یہ بھی الزام لگایا کہ زیادہ تر الزامات کارڈیشین کے خاندانی ملکیتی بوتیک میں 2006 اور 2007 میں کی گئی خریداروں سے منسوب تھے، جبکہ کارڈیشین کو نوروڈ کی بیٹی کے ذریعے ملازمت نہیں دی گئی تھی۔ نوروڈ نے مزید الزام لگایا کہ اپنے بچوں کی درخواست پر اس نے مجرمانہ الزامات درج نہیں کیے، بجائے اس کے کہ وہ اپنے الزامات کو ذاتی طور پر کارڈیشین کے سامنے پیش کریں، اور یہ کہ کارڈیشین نے معافی مانگی اور قرض کی ادائیگی کا وعدہ کیا۔ 2008 میں کوئی ادائیگی نہ ہونے کی وجہ سے نوروڈ نے مقدمہ دائر کیا۔ کارڈیشین نے ان کے تمام الزامات کی تردید کی ہے۔ 2009 میں فریقہ نے مبینہ طور پر ایک خفیہ تصفیہ کی اور مقدمہ خارج کر دیا گیا۔ جی تو میرے پیارے دوستو، کم کارڈیشین کی زندگی کی کہانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ شہرت اور کامیابی کے پیچھے کتنی محنت، مشکلات اور قربانیاں ہوتی ہیں۔ جہاں کم نے اپنی محنت اور ذہانت سے دنیا میں ایک مقام بنایا، وہیں ان کی زندگی میں کئی تنازعات، ناکام رشتے اور ذاتی چیلنج بھی سامنے آئے، لیکن کم نے ہر بار خود کو ثابت کیا اور اپنے سفر کو جاری رکھا۔ جی دوستو، کیا آپ کو بھی کم کی کہانی کا کون سا پہلو سب سے زیادہ متاثر کن لگا؟ ہمیں اپنی رائے میں کمنٹس میں ضرور آگاہ کریں، اور اس ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہم آپ کے لیے ایسی اور بہت سی انٹرسٹنگ کہانیاں لاتے رہیں۔ آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی ایک اور مشہور شخصیت کی زندگی کہانی کے ساتھ۔
तब तक के लिए अपने ढेर सारा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।